ये साबित है भाई कि जिस दिन दाऊदी साहब मेरे सामने बैठा, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से कोई तकब्बुर नहीं, कोई कुछ नहीं, वो दाऊदी साहब के लिए आखिरी दिन होगा इल्म के मैदान में, आखिरी दिन होगा। मुझे एक बात समझ नहीं आती, ना हमारा कुरान से कोई लेना देना है, ना हमारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई लेना देना है, न कोई दीन सीखना ही चाहता है, न कोई अल्लाह के अहकाम देखना ही चाहता है, और न कोई हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके देखना ही चाहता है। भाई सुबह तुम माइकों पे सहरी से पहले जो है नात भी पढ़ रहे हो, या और कुछ भी अलग अलग जगहों पे अलग अलग अज़कार करने आते हैं। आप मुझे बोलो ये किस कुरान की आयत और किस हदीस से साबित है? हमें भी दिखाओ, हम भी पढ़ेंगे। भाई अल्लाह ने जो कुरान में लिखा है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हम तक पहुंचाया, बस दीन इतना ही है। आप ना तुम इसमें से कुछ निकाल सकते हो, ना कुछ ऐड कर सकते हो, ना कुछ ऐड। जाहिरन अगर वो नेक काम दिख भी रहा हो, लेकिन नहीं। जैसे दूध है, दूध में अगर जमजम भी मिलाया जाए, लेकिन फिर भी वो दूध खालिस दूध नहीं रहेगा, इसमें मिलावट करने आई। तो यही दीन है। कितना भी नेक अमल जाहिरन बाहर से दिखता भी हो, लेकिन वो खालिस दीन फिर नहीं रहेगा, उसमें बिदअत शामिल हो जाएगा। सब मानते हैं कि सुबह जो है ये नात, सहरी के टाइम पे ये नात पढ़ना, और ये बिल्कुल शरीयत से खिलाफ है, बिल्कुल इसका दीन में कोई लेना देना नहीं है। भाई अगर इससे कोई भी फायदा होता तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बताना भूल गए, या अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें हुक्म देना भूल गए, जो आपको याद पड़ गया, जो आप हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऊपर हो गए या सहाबा से ऊपर हो गए, और सुबह उठ के जो है आप ये सब चीजें करते हो। नहीं भाई, तुम्हारा दीन से कोई लेना देना नहीं है। और हर एक मानता है कि सुबह ये कर रहे हो जो तुम, ये गलत कर रहे हो। लेकिन एक मुशरिकों का टोला यहाँ पर है, दाऊदी टोला, जिसने जो है ये कसम खा के रखी है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का जनाजा उड़ाना ही उड़ाना है। लेकिन आज मैं भी यहाँ पर कहता हूँ कि जिस दिन दाऊदी साहब मेरे सामने बैठा, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से कोई तकब्बुर नहीं, कोई कुछ नहीं, वो दाऊदी साहब के लिए आखिरी दिन होगा इल्म के मैदान में, आखिरी दिन होगा। चाहे फिर इनका हामी साहब हो, चाहे कोई भी हो, आप हमें साबित करके दो कि ये सुबह जो तुम पढ़ रहे हो, ये सुबह जो तुम माइकों पे आन करके, इको माइकों को आन करके लोगों को तंग कर रहे हो, कहां पर ये साबित है भाई? कहां पर ये साबित है? अगर है तो सामने बात करो। दाऊदी साहब आ जाए ना एक बार हमारे सामने बात करें, 1 on 1 इस टेबल पर हम बात करेंगे। उस दिन अगर आपके इल्म का जनाजा हमने पूरे जम्मू कश्मीर में नहीं उठा दिया, हमारा नाम आप बदल देना इंशाअल्लाह। देखो भाई, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें सिखाता ही यही है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, जितने भी अल्लाह रब्बुल इज्जत के अहकाम है उनको पूरा करना है। भाई कैसे पूरा करना है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें सिखाया है उसी तरीके पे हमने पूरा करना है, बस। तीसरी चीज कोई नहीं। फिर चाहे वो कितना नेक से अमल भी दिख भी रहा हो, लेकिन उसकी दीन में कोई भी इजाजत नहीं है, कोई इजाजत नहीं है उसकी दीन में कि आप उसको ऐड करो, क्योंकि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हम तक पहुंचाना था वो पहुंचा दिया, बस। अब डायरी बंद हो गई है। अब जो उसको खोलने की कोशिश करेगा वो गुमराही में है, वो मरदूद है, और वो सबसे बड़ा बेवकूफ और गुमराह इंसान है इस दुनिया में। ये जो नफराक वोतमुत दपन वन तो सुबह नात पढ़ जायज कि ना, ये रात क्यों पढ़वा दोहली पढ़वा, अत कत लेकिन सुबह पढ़वा या शाम पढ़वा? कल मे वन अच्छा इस तुम दोहल नात पढ़ान, यह कतन लिखित दोहल पढ़ो नात? कल मे वन दोहल कतन लिखित नात पढ़ो? अत कत लिखित रात सन 7 बजे पढ़ो? बहुत दपान पोड़मुत क्या क्या दिमागस मज, यह सुबह 2:30 विज पढ़वा, यह नमाज फजर पत पढ़वा, यह रात सन 1 बजे पढ़वा, यह सुबह रात सन 3 बजे पढ़वा, यह सुबह 9 बजे पढ़वा, अत कत लिखित यह कस बजे पढ़ो? ना तुम बोजान, तमिस कम व्यू हदो बोजान छो क्या तुम अन कत ना कह हे सुबह हेको नीन दाऊदी सोब सह मे ब्रो कन तो बूझ तमिस इलम क्या इलमी कत करो? अन यह कस इलमी कत नात हेको सुबह मान कन छो बाखुदा ये सात तेल हसन बिन साबित थोद वोत नात पारनी सह कुस वक्त तल सा वन वनु तुम मज वक्त तमी सात पढ़ अच्छा वन यह 9 बजे पढ़ो 9 बजे, वनु तुम 1 बजे पढ़ो 1 बजे। ये कुन जाए वक्त मुतयन, यह हेको 2 सुबह विज पढ़, फजर नमाज पढ़ यह हेको मस्जिद मज पढ़, यह हेको पन्ने घर पढ़, यह हेको वत पढ़, यथ पे इंसानस खुश गस तम सात। अच्छा यह नावकार वन दपान मे वन सुबह कत पे पढ़ना, सुबह पढ़वा, दोहल पढ़वा, रात क्यों पढ़वा, लफ्ज गस इंसान नात खानी कर, दरूद खानी गस कर, अत परवाह कह, यह यम सात दिल वन इंसान तम सात इंसान नात। हाँ अगर और वक्त आसा मुतयन, यथ पे वो फजर नमाज पढ़ो फजर टाइम यह या 9 बजे तुम कथ कर, अत टाइम ओर यह टाइम ओर, यथ पे वन इफ्तार, यह वोन यह करो मगरिबस, तल कस कर दिगरस, अत वक्त दित, यथ वक्त दित आ सह कम करो तथ
تک گژھِ نہٕ مخالفت گژھٕنۍ کینٛہہ تِکیٛازِ سۄے گٔے حضوٗرن ہٕنٛز مخالفت یتھ ٹایمہٕ یتھ نہٕ ٹایم چھُ اورٕ دِتھٕے اچھا بہٕ زن ونو تۄہہِ نبی صٲب اوس گُرِس کھسان 9 بجہِ یِن تۄہہِ منٛز آز بٹ آلٹووس کھسہِ 8 بجہِ کانٛہہ تۄہہِ منٛز کُس کھسہِ تُہۍ چھِو حظ ییٚتہِ سٲری یتھ وقت متعین آسہِ سُہ چھُ کرُن پننِس مطلب اَسہِ کۄس نٮ۪ماز پٔر تَلہٕ سا تۄہہِ منٛز کُس وۄتھِ تھوٚد سُہ دَپہِ بہٕ پرٕ وٕنکٮ۪ن مغرب یہ چھُ متعین ییٚلہِ نہٕ متعین کٔرِتھ چھُ یی تیٚلی ہیٚکہِ اکھ اِنسان اتھ بارس منٛز یِکنُے چھُ وۄنۍ مے کُن اوے ہیٚکہِ اکھ اِنسان 9 بجہِ تہِ پٔرِتھ 10 بجہِ تہِ پٔرِتھ تہٕ دۄہ راتس منٛز کُنہِ تہِ وقتس پٔرِتھ اتھ چھُنہٕ پرواے کینٛہہ سُہ دعایہِ صبحس منٛز پٔرتن سُہ دعایہِ صبح پتہٕ پٔرتن سُہ اوراد شریٖفس منٛز پٔرتن نعت سُہ اوراد شریٖف پتہٕ پٔرتن اتھ چھُنہٕ کانٛہہ پرواے کینٛہہ دۄہس منٛز ہیٚکِو تُہۍ کُنہِ تہِ ساتہٕ پٔرِتھ اوے موٗجوٗب کٔر مےٚ گُزٲرِش پیوم یتھ پٮ۪ٹھ یاد فرموکھ أمۍ سٕنٛدۍ سٲری گۄناہ چھِ گژھان معاف یُس کیٛاہ کرنایہِ راتھٕے کھوٚت سوشل میٖڈیاہس بیٚیہِ کُس تانۍ دوٚپُن افطار مجلس چھنہٕ کینٛہہ یِمو ونو یکھ تہِ پانے یہِ چھکھ نہٕ تتہِ کٔرمٕژٕے ہدو اسہِ کیٛاہ افطار مجلس منٛز کیٛاہ غرض چھُ اسہِ بیٛاکھ کرناوُن تُہۍ ما چھُو ییٚتہِ کِہیٖنۍ مےٚ باسان اتھ منٛز کیٛاہ غرض چھُ بیٛاکھ کرناوُن اتھ افطار کرناونُک حُکمٕے رسول اللہ دِوان صلی اللہ علیہ وسلم دپان چھُنہ من فطر صائمن ییٚمۍ روزدار کرنو اتھ سُہ مسجد منٛز کرنٲیتنس یا اچھا اتٮ۪ن کتہِ چھُ لیکھِتھ یہِ کرنٲیُن وتہِ پٮ۪ٹھ یہِ کتٮ۪ن چھُ لیکھِتھ اتہِ چھُ لیکھِتھ ییٚمۍ روزدار کرنو تٔمِس کیٛاہ حظ دوٚپُن کانہ مغفرۃ لذنوبی أمِس چھُ پٔتمٮ۪ن سارنٕے گۄنہن کران مغفرت ذاتہِ پاکی حضرتِ اچھا یُتُے یوت یتھ پٮ۪ٹھ بوزو بہٕ مگر بڑِ دوٚیِم انعام وٕچھ کوتاہ بوٚڑ دوٚپُن وَإِدْقَا رَقَبَتِهِ مِنَ النَّارِ دوٚپُن اکھ گوٚو گۄناہ گژھنس معاف اہن حظ دوٚیِم دوٚپُن أمِس گژھن گردن آز نارِ جہنم آزاد افطار کرن وٲلِس دپان گردن گژھی آز نارِ جہنم اد ییٚتِکۍ لُکھ دپان یہِ ما کٔرِو یِہوٚے کٲم ٲسۍ ساروی کھۄتہٕ بہتر ییٚمہِ سۭتۍ گۄناہ گژھن ییٚمہِ سۭتۍ گردن گژھِ آزاد آز نارِ اچھا ٹھیٖک یُتھُے میٛٲنۍ نبیَن فرمو یہِ دوٚپُن وَکانَ لَہُ مِثلُ اَجْرِ مِن غَیرِ اَن یَنقُصَ مِن اَجْرِهِ شَیْءٍ دوٚپُن مگر یہِ تہِ تھٲیِو یاد اہن حظ کیٛاہ تۄہہِ تہِ ما آسِوٕ شاید خبر کٲشِر چھِو تُہۍ تہِ شاید ما آسو أسۍ رلان اپٲرۍ یپٲرۍ یہِ آسِوٕ تۄہہِ تہِ بوٗزمُت دپان اگر کانٛہہ کٲنٛسہِ ہِنٛدۍ خٔزرٕ سۭتۍ افطار میٛٲنۍ ثواب چھِ سٲری اَمہِ سۭتۍ تران ہے باین پنُن مےٚ چھُنہٕ چون ضروٗرت کِہیٖنۍ چھُنہ یہِ کٲشِر پٲٹھۍ ونان دپان نسا بہٕ کھٮ۪مہٕ نہٕ چٲنۍ ہٮ۪نٛدوٮ۪نٛد کھنٛڈ دپان اَمہِ سۭتۍ ترنٕے ژےٚ میٛٲنۍ مےٚ کیٛاہ فٲیدٕ ژےٚ پنٕنۍ ثواب دِنۍ بہٕ وَنہٕ پنُن بہٕ کھٮ۪مہٕ پنُن چون کھٮ۪مہٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ اَسہِ چھُ تھوٚمُت یُتُے یاد مگر حضوٗر علیہ صلاتُ وسلام فرماوان دپان ہے یہِ نہٕ تُہۍ یہِ ؤنِو أمۍ سٕنٛدۍ گژھن ثواب میٛٲنۍ کم اگر مےٚ کٲنٛسہِ ہُنٛد خٔزٕر کھیوٚو مےٚ سا گژھن ثواب کم نہ اہن حظ تیٚلہِ دوٚپُن اللہ تعالیٰ حظ چھُ یوٗت طاقت ژےٚ چھُے دِوان پنٕنۍ ثواب مگر یِم ژےٚ ثواب چھِی میلان تیٖتیٛاہ چھُ تٔمِس تہِ دِوان یُس کٲنٛسہِ افطار کرنایہِ چانٮ۪ن ثوابن منٛز چھُنہٕ اللہ تعالیٰ کمی کران چٲنۍ ثواب چھُ روزان مُکمل یہِ چھُ حدیث پاک دپان چھِ مِن غَیرِ ان ینقُص مِن اجرِهِ شَیْءٍ اکھ اجر تہِ چھُنہٕ چانہِ نیٖکیو منٛز کم گژھان اوے اگر تۄہہِ تہِ خٔزٕر ؤزٕر آسہِ بٲگراوان تو گۄڈٕ اگر تۄہہِ 5 تہِ آسنو تُہۍ دِیِو نہٕ اکھ تہِ کٲنٛسہِ اکی چھنہٕ کتھٕے پتہٕ دِیِو تُہۍ اکھ کھنٛڈ کٲنٛسہِ اگر 5 تہِ آسنو اگر اِنسانن 1-2 خٔزٕر کھیٚیہِ بیٚیہِ 3 گژھن باقین 3 یہِ عادت گژھِ بناوُن تاکہِ اتھ انسانس روزِ دِنُک عادت اوے فرموکھ نہ دوٚپُکھ ییٚمہِ سۭتۍ ٲسِو دِوان ییٚمہِ سۭتۍ ٲسۍزیو نہٕ رٹان کیٛازِ ٲسِو نہٕ تِکیٛازِ اللہ تعالیٰ گژھِ ہر کٲنٛسہِ بنٛدس تھاوُن یوٗت مالدار کہِ یہِ گژھِ صرف دِوان والیو منٛزٕے تھاوُن وۄنۍ ٲسۍزیو پانہٕ تہِ اگر خٔزٕر 2 کُنہِ جایہِ أنۍوٕ 5-6 ٲسۍزیو انان پتہٕ ٲسۍزیوکھ یِم روزدار افطار اتھ چھُ یہِ ثواب اہن حظ یُتُے انان دپان قُلنا یا رسول اللہ تُہۍ تہِ ؤنِو بڑِ صلی اللہ عرض کوٚر صحابو منٛز أکۍ دوٚپُن نبی علیہ السلامس اسہِ ونکھ نہ اسہِ نَے چھُنہٕ میانہِ نبی کانٛہہ چیٖز موٗجوٗد کیٛازِ دوٚپُن لیسا قُلنا یجِدُ ما یُفطِرُ الصائم اسہِ نَے چھُنہٕ